अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल-करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले 11 जनवरी को अपनी एक लिस्ट जारी की थी जिनमें उन्होंने बताया था कि उनके पार्टी के टिकट्स इन लोगों को मिलेंगे। लेकिन बल्ला छिन जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि अब यही आज़ाद हैसियत में जो लोग हैं इनको हमारी हिमायत हासिल होगी। लेकिन उन्होंने कहा कि हम कुछ सीट के ऊपर अब जो है दोबारा से एक रिव्यू कर सकते हैं। अब उन्होंने एक रिव्यू किया है जिसके अंदर कौमी असम्बली की बहुत सारे सीटों के ऊपर उन्होंने अपने नए कैंडिडेट दिए हैं। मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं यहाँ पर पहले कौन सा कैंडिडेट था और अब यहाँ पर नया जो कैंडिडेट है उसमें और उसमें फर्क क्या है। पंजाब के अंदर हम बात करें तो पहला है ये NA 54, ये रावलपिंडी का हलका है। ये वो हलका है जहां ये टैक्सला वाला जो हलका है जहां से गुलाम सरवर खान और चौधरी निसार अली खान साहब के दरमियान एक मुकाबला होगा। यहाँ पर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने पुराने यहाँ पर MPA साबका सूबाई वजीर मलिक तैमूर मसूद को टिकट जारी किया था। मलिक तैमूर मसूद यहाँ से पिछली दफा जीत गए थे MPA का इलेक्शन। फिर उसके बाद यहाँ पर वो जब दूसरी दफा परवेज इलाही साहब की गवर्नमेंट बनी तो उसमें वो सूबाई मिनिस्टर रहे थे खेल के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई वाक़े के बाद उसको वो पहले रूपोश रहे, फिर उसके बाद उनको जेल में डाल दिया गया था, फिर वो छूट कर आ गए, उनको रिहाई मिली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले उनको टिकट जारी किया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक रिव्यू किया है। उस रिव्यू के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मलिक तैमूर से टिकट लेकर उनकी जो वालदा है अजरा मसूद साहबा उसको टिकट दिया है। इसकी सिर्फ और सिर्फ जो एक ही मेन वजह वो ये है कि मलिक तैमूर मसूद को कैंपेन के हवाले से मसला आ रहा था। उनके ऊपर बहुत सारे केसेस हैं, अभी वो कभी इधर छुपते हैं कभी किधर छुपते हैं। तो इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और मलिक तैमूर ने, ये दोनों ने मिलकर फैसला किया कि इस टिकट के ऊपर मलिक तैमूर मसूद नहीं होना चाहिए बल्कि कोई और कैंडिडेट हो। तो उनकी जो वालदा है अजरा मसूद साहबा, उन्होंने यहाँ पर कागजात नामजदगी जमा कराए हुए थे। इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये अपना कैंडिडेट इस वजह से तब्दील किया है। अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट झंग के अंदर, झंग के जो NA 61 है जो फवाद चौधरी वाला हल्का है, यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुस्तफा कंडवल को टिकट जारी किया था। अच्छा, इसके बारे में बड़ा शोर भी मचा था बहुत सारी जगहों के ऊपर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी ये वो बंदा था जो मुस्लिम लीग नून का टिकट भी जिसको चाहिए था, PTI का टिकट भी चाहिए था, लेकिन वो कुछ लोगों से ताल्लुकात की वजह से इसको टिकट यहाँ पर MNA का मिल गया 61 का। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने शिकायत की, पार्टी हायर अथॉरिटी को बताया, फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पर अपना कैंडिडेट तब्दील कर दिया। मुस्तफा कंडवल से टिकट लेने के बाद शौकत इकबाल मिर्जा को यहाँ पर टिकट जारी किया गया है। शौकत इकबाल मिर्जा जो है ये मुस्तफा कंडवल से ज्यादा बेहतर इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको एक्सेप्ट ही नहीं कर रही थी। वहां का जो वोटर है वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था कि हम मुस्तफा कंडवल जो नून का भी कैंडिडेट था, PTI का भी अब कैंडिडेट बन के आ रहा है, अभी तक उसको ये पता ही नहीं है कि वो किस साइड के ऊपर है। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुनासिब समझा और जहां पर शौकत इकबाल मिर्जा को टिकट जारी किया। आगे चले तो NA 69 ये वो हल्का है, मंडी बहाउद्दीन का ये हल्का है। यहाँ पर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेंडिंग छोड़ा था कि फैसला नहीं हो पा रहा था कि यहाँ पर किसको टिकट जारी किया जाए। लेकिन अब इन्होंने रात जो रिव्यू वाली लिस्ट जारी की है उसके अंदर इन्होंने साबका जो मोहम्मद खान भट्टी है, जो जिसको कहते पार्लियामेंट है, जो सूबाई असम्बली है, सूबाई असम्बली के जो ब्यूरोक्रेट जो एक बड़ा होता है, उसको यहाँ पर मोहम्मद खान भट्टी की जो बेगम है उनको यहाँ पर टिकट जारी किया है। मिसेस कौसर परवीन को यहाँ पर टिकट मिला है। ये टिकट मसला ही यही था कि यहाँ पर किसको टिकट जारी किया जाए, मिलना ये भट्टी खानदान को ही था क्योंकि जो साबका साजिद अहमद भट्टी हैं वो भी यहाँ पर MPA तो उनको मिला है टिकट, वो MPA के भी उम्मीदवार थे, MNA के भी यहाँ पर उम्मीदवार थे। लेकिन यहाँ पर अब जो है यहाँ पर कौसर परवीन जो है मोहम्मद खान भट्टी की वाइफ, उनको यहाँ पर अब टिकट जारी किया है। अब आ जाते हैं जी हम NA 70 जो सियालकोट का हल्का है।
یہ جو سیالکوٹ کا حلقہ ہے فردوس عاشق آوان صاحبہ کے مقابلے میں یہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے پہلے مبشر اعوان ایڈوکیٹ کو ٹکٹ جاری کیا تھا۔ اب مبشر اعوان ایڈوکیٹ جو ہے وہ ایک ینگ بندے تھے، وہ وکیل ہیں، لہذا وہ پہلے یہ لگ رہا تھا شاید ان کو یہاں پر ٹکٹ ملے۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹ ریویو کے بعد حافظ حامد رضا کو یہاں پر ٹکٹ جاری کیا ہے۔ حافظ حامد رضا بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پرانے ہیں، وہ بھی یہاں پر پہلے بھی ٹکٹ کے امیدوار تھے، لیکن اب ریویو کے بعد یہاں پر جو ٹکٹ ہے وہ حافظ حامد رضا کو پاکستان تحریک انصاف نے اپنا نمائندہ یہاں پر بنایا ہے۔ آگے اگر ہم بات کریں یہاں پر NA 115، یہ شیخوپورہ کا حلقہ ہے، شیخوپورہ شہر کا حلقہ ہے۔ یہاں پر پہلے پاکستان تحریک انصاف نے جو ٹکٹ تھا وہ میاں بشیر ایڈوکیٹ کو یہاں پر جاری کیا۔ یہاں پر سابقہ جو صوبائی وزیر ہے خرم شہزاد ورق، ان کو یہاں پر اگنور کیا گیا۔ تو یہاں پر اب دوبارہ سے جب ریویو میں گئے تو پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹ کو یہاں پر تبدیل کیا، اور یہاں پر جو ٹکٹ ملا ہے وہ ملا ہے اب دوبارہ خرم شہزاد ورق کو۔ خرم شہزاد ورق، اس کے ساتھ طیاب راشد سندھو، یہ جو پینل ہے یہاں پر شیخوپورہ شہر کے اندر، یہ جو لطیف ہے، جس کو جاوید لطیف صاحب کے مقابلے میں یہ الیکشن لڑتے ہیں، اور یہ پہلے سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا یہ پینل جو ہے یہ سب سے تگڑا ہے۔ پہلے بار جس وجہ سے بھی تھا وہ تبدیل کر کے اب انہوں نے خرم شہزاد ورق کو ٹکٹ جاری کر دیا ہے۔ آخر میں آتے ہیں NA 155، یہ میں نے ابھی ایک دن پہلے میں نے اپنی ویڈیو کے اندر بتایا تھا، یہاں پر پیر اقبال شاہ صاحب تھے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ اب یہاں پر پیر اقبال صاحب نے کل ہی ایک ویڈیو پیغام جاری کیا جو انہوں نے کہا کہ میرا تعلق نہیں ہے، میں پاکستان تحریک انصاف کا نمائندہ نہیں اور میں الیکشن ہی نہیں لڑ رہا۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے یہاں پر نیا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ عفت نور کو یہاں پر اپنا کینڈیڈیٹ منظور کیا ہے، ان کے بارے میں کہا ہے۔ اب ان کے ساتھ پینل کے اوپر وہ کیپٹن عزت جاوید بھی ہے، تو اب اس پینل کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف اس دفعہ اس سیٹ کے اوپر الیکشن لڑنے کی، جہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف نے اپنا کینڈیڈیٹ تبدیل کیا۔ لاہور کا ایک MNA کا حلقہ ہے، وہاں پر تبدیل کیا پاکستان تحریک انصاف نے۔ یہاں پر پہلے ٹکٹ جاری کیا تھا NA 127، یہاں پر عطا تارڑ صاحب مسلم لیگ نون کے، جو بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے یہاں پر کینڈیڈیٹ ہے۔ یہاں پر ٹکٹ پہلے جاری کیا تھا شبیر علی گجر کو۔ شبیر احمد گجر جو ہے یہ 2022 کا جب ضمنی الیکشن ہوا تھا تو یہ یہاں سے MPA منتخب ہوئے تھے۔ یہ شبیر احمد گجر اور ان کے بھائی خالد جو گجر ہے۔ اب یہاں پر خالد گجر کو MPA کا ٹکٹ تو ملا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے MNA کا ٹکٹ جو ہے سابقہ اپنے MNA ظہیر احمد کھوکھر کو یہاں پر، ظہیر عباس کھوکھر کو یہاں پر ٹکٹ جاری کیا ہے۔ یہاں پر کھوکھر برادری اور گجر برادری دونوں کا ووٹ بینک موجود ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف اپنے پرانے MNA کے ساتھ، پرانے اپنے کینڈیڈیٹ کے ساتھ دوبارہ یہاں پر الیکشن کے لیے گئی ہے، اور ظہیر عباس کھوکھر یہاں پر ایک گجر فیملی سے زیادہ بہتر ایک کینڈیڈیٹ ہے۔ اب خالد گجر یہاں پر MPA ہوں گے جو کل سے گرفتار بھی ہو چکے ہیں۔ تو یہ بہرحال کچھ سیٹس تھی پنجاب کے اندر۔ اوکاڑا کی بھی ایک سیٹ ہے NA 136، جہاں پر مسلم لیگ نون کے ریاض الحق جج صاحب الیکشن لڑتے ہیں۔ یہاں پر پہلے جو ٹکٹ ہے وہ عبداللہ طاہر کو دیا گیا، وہاں سے تبدیل کر کے راؤ سکندر اقبال صاحب کا جو وفاقی وزیر رہے تھے، ان کے بیٹے حسن راؤ سکندر اقبال کو یہاں پر اب ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ اس اوکاڑا کے حوالے سے اسپیشل جو ہے میرا ولاگ جو ہے اوکاڑا کے سیٹس کے اوپر، یہ اب میں کچھ دیر بعد انشاءاللہ آپ کو اپلوڈ کروں گا، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہرحال نئی، اور مجھے یہ لگتا ہے ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف آگے چل کر کچھ سیٹوں کے اوپر دوبارہ ریویو کرے گی، کیونکہ ان کے بندے تو آزاد حیثیت میں لڑ رہے ہیں، وہ کسی بھی ٹائم کے اوپر کسی بھی کینڈیڈیٹ کے ساتھ جا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ایک دو سیٹ کے اوپر پھر سے یہاں پر ان کو ریویو کرنا پڑے۔ تھینک یو سو مچ، میرے ساتھ جڑے رہیے، میرے لائک کیجئے، سبسکرائب ضرور کیجئے میرے چینل کو۔ تھینک یو سو مچ۔